बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है सेक्शन 2B कॉन्ट्रैक्ट एक्ट विच डील्स विद द डेफिनेशन ऑफ वर्ड प्रॉमिस। लेक्चर को चंद मुकदमात की रोशनी में इसको एक्सप्लेन करूंगा ताकि इसकी सेंस जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए, और लेक्चर के इख्तिताम पे दो खूबसूरत अशार आपकी नज़र करूंगा। लेक्चर आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब कर दिया करें ताकि हर लेक्चर आप तक पहुंचता रहे। Firstly, I would like to read out the definition of the word promise. When the person to whom the proposal is made signifies his assent thereto, the proposal is said to be accepted. A proposal, when accepted, becomes a promise. यानी जब किसी शख्स को प्रपोजल दी जाए, तजवीज उर्दू में कह सकते हैं, प्रपोजल दी जाए और वो शख्स उस प्रपोजल की बाबत रजामंदी जाहिर कर दे, कबूलियत, एक्सेप्टेंस सिग्निफाई करता है, जाहिर करता है, तो कहा जाएगा कि प्रपोजल एक्सेप्ट हो गई। जिसको प्रपोजल दी गई उसने रजामंदी जाहिर की गई, अब क्या हो गया, क्या उससे लिया जाएगा माने कि वो एक्सेप्ट हो गई। तो प्रपोजल व्हेन एक्सेप्टेड बिकम्स ए प्रॉमिस। तो जो ही प्रपोजल कबूल हुई उसी वक्त वो किस में कन्वर्ट हो गई, प्रॉमिस में। एक्सेप्टेंस मस्ट बी अनइक्विवोकल एंड अनकंडीशनल। ये बिल्कुल क्लियर होना चाहिए प्रपोजल और एक्सेप्टेंस जो है, प्रपोजल की एक्सेप्टेंस अनइक्विवोकल होना चाहिए, वाज़िया होना चाहिए, गैर मुबहम होना चाहिए, इसमें कोई ऐसी इफ्स एंड बट्स नहीं होने चाहिए। एक वैलिड एक्सेप्टेंस होने के लिए, एक वैलिड कबूलियत होने के लिए क्या होना चाहिए, एक्सेप्टेंस को बिल्कुल वाज़िया, गैर मशरूत, अनक्वालिफाइड, अनकंडीशनल, अनइक्विवोकल, क्लियर, एब्सोल्यूट। प्रपोजल की जो टर्म्स, शराइत हैं, बिल्कुल वाज़िया, कतई और गैर मशरूत होनी चाहिए, तभी एक प्रपोजल प्रॉमिस बन सकती है। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर ये एनफोर्सेबल एट लॉ नहीं होगा कॉन्ट्रैक्ट। इस पे आप दो बतौर रेफरेंस जजमेंट्स नोट फरमाएं। 2005 YLR पेज 301, AIR 1962 सुप्रीम कोर्ट पेज 378। एग्रीमेंट टू एग्जीक्यूट सेल डीड, इकरारनामा मुआहदा बै। इकरारनामा में अब ये मुकदमा अदालत में आया जिसमें उसके फैक्ट्स क्या आ रहे हैं, वो जो इकरारनामा मुआहदा बै, वो जो एग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट रखा गया है, उसमें ये लिखा कि सेलर एक स्टिपुलेटेड टाइम के अंदर, एक खास मखसूस टाइम के अंदर सेल डीड तैयार करके देगा और बायर वो हासिल करेगा। लेकिन बायर के पार्ट पे ऐसा कुछ नहीं लिखा गया कि वो जो रिमेनिंग बैलेंस पेमेंट है, यानी सेल कंसिडरेशन है, वो कब किस वक्त पे करेगा, ऐसा कुछ लिखे ही नहीं है वहां पे। और ये लिखा है कि सेल डीड हासिल करेगा। लेकिन ये जो बुनियादी चीज है, सेल कंसिडरेशन यानी बैलेंस कंसिडरेशन अमाउंट जो है, वो अमाउंट जिसमें सौदा हुआ है, उसकी बाबत नहीं लिखा हुआ। तो अदालत ने करार दिया कि इसको एग्रीमेंट कहा ही नहीं जा सकता। ये एट द मोस्ट क्या हो सकता है कि ये जो सेलर है, जो फरोख्त करने वाला है, ये उसकी अंडरटेकिंग हो सकती है, इसको अंडरटेकिंग ही कहा जा सकता है, लेकिन इसको एनफोर्सेबल एग्रीमेंट नहीं कहा जा सकता है। इस पे आप एक जजमेंट नोट फरमाएं। AIR 1998 मद्रास पेज 169। प्लेस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कौन सी होगी, वो मकाम जहां पर ऑफर की फाइनल एसेंट दी जाए।
وہ جو ایک آفر تھی، ایکسپٹ وہ پرپوزل تھی، اس کی جو فائنل قبولیت ہے، ایکسپٹنس ہے، ایسنٹ جو ہے جس جگہ پر دی گئی وہ جگہ پلیس آف کنٹریکٹ تصور ہوگی قانون کی نظر۔ اس پہ آپ ججمنٹ بھی ایک نوٹ فرمائی، 6 الہ آباد لا جرنل پیج 169۔ بائنڈنگ کنٹریکٹ، کون سا کنٹریکٹ بائنڈنگ ہوگا، کون سا نہیں ہوگا، کیسے ہوگا؟ ہر کنٹریکٹ ایگریمنٹ ہوتا ہے، لیکن ہر ایگریمنٹ کنٹریکٹ نہیں ہوتا۔ صرف وہ ایگریمنٹ کنٹریکٹ ہوتے ہیں which are enforceable at law۔ enforceable at law کا مطلب سادہ ترین لفظوں میں کہ جن کی بنیاد پر عدالت میں کیس کیا جا سکتا ہے، جن پر سو کیا جا سکتا ہے کورٹ میں۔ ایک اور اہم بات، عدالت جو ایگریمنٹ کے اندر ایک ایک لفظ لکھا ہوا ہے اسی کو انٹرپریٹ کرے گی۔ عدالت کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ از خود اس میں کوئی لفظ یا ٹرم یا فقرہ یا کوئی ڈالے۔ عدالت یہ کینٹ کم آؤٹ ٹو سے کہ جناب یہ ایگریمنٹ تو کیسا بے وقوفانہ لکھا گیا ہے، اس میں تو یہ بھی ہونا چاہیے نا، اگر آپ یہ لکھ رہے ہیں تو یہ پیمنٹ کب کرنی ہے یہ تو لکھا ہونا چاہیے نا۔ لکھیں، ایک زیر زبر کامہ اس میں ایڈ اپ نہیں کر سکتی، آلٹر نہیں کر سکتی۔ جیسے ہے ایگریمنٹ اس کو منو ان ایسے ہی اس کو انٹرپریٹ کرنا ہے۔ اگر وہ ویلڈ ہے تو ویلڈ ہے، انفورسیبل ہے تو انفورسیبل ہے، جو بھی اس کی قانونی شکل بنتی ہے اس کو اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہے۔ لیکن اس ایگریمنٹ میں، اس کنٹریکٹ میں کوئی کمی بیشی عدالت نہیں کر سکتی۔ ان پوائنٹس پہ ایک ججمنٹ بھی نوٹ فرمائیں، پی ایل ڈی 1999 کراچی پیج 181۔ زبانی معاہدہ کیا ہو سکتا ہے؟ زبانی معاہدہ بالکل ہو سکتا ہے، بالکل ویلڈ ہے، ایسی ہی ویلڈ ہے جیسے تحریری ایگریمنٹ۔ ایک بات، لیکن اس میں کچھ کنڈیشنز ہیں، اس میں سپیسیفائی ہونی چاہیے ٹرمز کنڈیشنز آف دی کنٹریکٹ۔ اگر وہ سپیسیفائی نہیں ہوتی، اگر ان کی تخصیص نہیں کی جاتی شرائط کی، کنڈیشنز کی، تو پھر وہ انفورسیبل ایٹ لا نہیں ہوگا۔ لیکن اگر وہ وضاحت سے طے شدہ ہیں فریقین کے درمیان تو بالکل ہی پھر ایسی ویلڈ ہے جیسے ایک تحریری ریٹن ایگریمنٹ ہے۔ اس پہ آپ ایک ججمنٹ نوٹ فرمائیے، 2008 MLD پیج 131۔ اور انویٹیشن ٹو میک این آفر، اب دیکھیے آفر اور انویٹیشن ٹو میک این آفر میں بڑا واضح فرق ہے۔ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بسا اوقات ایک معاملہ عدالتوں میں آتا ہے، وہ جو ٹینڈر نوٹس آتے ہیں ایڈورٹیزمنٹس میں، چھپتے ہیں اخبارات وغیرہ میں اور انوائٹ کیے جاتے ہیں، تو وہ ایک انویٹیشن ہوتی ہے، ان کو آفر نہیں کنسیڈر کیا جا سکتا جب تک کہ اس آفر کی غیر مشروط، انکنڈیشنل اور ایبسلیوٹ ایکسیپٹنس نہیں ہوتی، قبولیت نہیں ہوتی، تب تک وہ کنٹریکٹ کنکلوڈ یعنی تکمیل ہی نہیں ہو سکتی کنٹریکٹ کی۔ اس پہ آپ ایک ججمنٹ نوٹ فرمائیے، AIR 1970 سپریم کورٹ پیج 706۔ اینڈ ان دی اینڈ آف دی لیکچر حسب وعدہ 2 اشعار آپ کی نظر۔ کس قدر ہوگا یہاں مہر و وفا کا ماتم، کس قدر ہوگا یہاں مہر و وفا کا ماتم، ہم تیری یادوں سے جس روز اتر جائیں گے۔ اور دوسرا شعر ہے کہ تم بھی نہیں ملے عمر بھی رائے گاں گئی، تم سے تو خیر عشق تھا خود سے بڑے گلے رہے۔ آپ کا بہت شکریہ، پلیز کی واچنگ اینڈ گائیڈنگ می بائی یور ویلیبل کمنٹس۔ اللہ نگہبان۔